पाकिस्तान का मुस्तकबिल क्या देखते हैं? हाथों को देखने के बाद पता चलता है कि इनफरादी तौर पर तरक्की करते हैं, इज्तिमाई तौर पर तरक्की करने की एजुकेशन ही नहीं है यहाँ। जितने भी मैंने 3.5 लाख के लगभग हाथ देखे पाकिस्तानियों में, और बड़ी मज़े की बात है कि मैंने 70% पाकिस्तान के पॉलिटिशियन के हाथ देखे, इंक्लूडेड कई एक प्राइम मिनिस्टर्स। आज तक किसी ने नहीं ये पूछा कि इस मुल्क का क्या बनेगा। तो इसका मतलब है कि यहाँ लोग इनफरादी तौर पर तरक्की करते हैं, इज्तिमाई तौर पर तरक्की करने का शऊर ही नहीं दिया गया। मुस्तकबिल में किन सियासतदानों के सितारे चमकते हुए दिखाई दे रहे हैं? बहुत बड़ी तब्दीली आने को है। वो इस बात को ज़ाहिर करती है कि तीसरी इनिंग्स जो है वो अब खेली जाएगी, जो मखलूत मुआशरे से मुतल्लिक है, और उसमें नए नए चेहरे मुतारफ़ होते चले जाएंगे। वल्लाह आलम बिस्वाब। यानी आपको मखलूत हुकूमत ही आइंदा हुकूमत बनाती नज़र आ रही है? आप कह सकते हैं, बड़ी तसल्ली से ये बात कह सकते हैं। इमरान खान का मुस्तकबिल कैसा देख रहे हैं? क्या वो दोबारा वज़ीर आज़म बन पाएंगे? 2018 में मैंने एक उनके बारे में स्लोगन दिया था कि वो इस तरह से खेलेंगे जिस तरह से 5 रोज़ा टेस्ट मैच। उन्होंने बैटिंग भी अच्छी की, अपनी बॉलिंग के जितने भी ओवर थे पूरे कर लिए। अब कुछ अर्सा के लिए फील्डिंग करेंगे। इमरान खान के नए आर्मी चीफ के साथ ताल्लुकात कैसे रहेंगे? नए आर्मी चीफ जो हैं, मैं उन्हें ज़ाती तौर पर जानता हूँ। 8 नवंबर 2020 को जब मैं मिला तो उन्हें कहा कि आपको मुबारक हो, आप चीफ ऑफ आर्मी बन रहे हैं, और उन्हें इस बात का यकीन नहीं आता था, इसलिए कि उन्होंने मुझे फरमाया कि मेरे हाथों के बारे में जो आपने जाना, 3 स्टार जनरल तक तो बात दुरुस्त, लेकिन चीफ ऑफ आर्मी बनने की बात जो है वो इसलिए नहीं कि मेरी रिटायरमेंट बाजवा साहब से पहले हो रही है। तो मैंने कहा जी मैं हाथों की लकीरों के साथ जाऊंगा। क्यों? इसलिए कि आपके हाथ पर 2 राजा योग पाए जाते, और जिन हाथों पर राजा योग पाया जाए वो अपने डिपार्टमेंट के इंतहाई गैर मामूली और अहम ओहदों पर फाइज होते हैं। वल्लाह आलम बिस्वाब। बुशा बीबी और उनके साबिक शौहर खावर मानिका जब आपके पास आए तो उन्होंने आपसे क्या सवाल किए थे? उन्होंने अपने हाथ दिखाए और उसके बाद उनका एक ही सवाल था कि क्या इमरान खान प्राइम मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बन जाएंगे, और उसका जवाब मैंने बड़ी तसल्ली से दिया कि मैं 1996 में फ़र्स्ट टाइम खान साहब से मिला, और तब मेरा एक स्लोगन था किंग मेकर का, और मेरा अभी तक किंग मेकर का चल रहा है, लेकिन मैं आपको पूरे यकीन से कह रहा हूं कि वो किंग बन रहे हैं। ये मैंने सिंपल सा जवाब दिया। नवाज़ शरीफ वापस आएंगे या नहीं? जब आप मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब की बात करते हैं तो एक बात याद रखिएगा, मंझे हुए सियासतदान हैं। मियां फैमिली अपने तरीक़ेकार के तहत पॉलिटिक्स करती है, कर रही है, और कुछ अरसे तक करती रहेगी। वल्लाह आलम बिस्वाब। क्या नवाज शरीफ चौथी बार वज़ीर आज़म बन सकते हैं? मैं दुआ गो हूँ। यानी आपको नहीं लगता कि वो वज़ीर आज़म मैंने ये लफ्ज़ इस्तेमाल ही नहीं किया कि नहीं लगता। उसकी बुनियादी वजह यह है कि जिस दौर से हम गुज़र रहे हैं, मैंने एक लफ्ज़ इस्तेमाल किया कि 2025 में एक मखलूत मुआशरा कायम होने जा रहा है। तब तक सियासी अफरा तफरी का दौर है, और इस सियासी अफरा तफरी ने इसी तरह से रहना है। तो इसका मतलब ये है कि अगर मैं मखसूस नाम लूँगा तो वो बनते नहीं हैं। पाकिस्तानी सियासत में शरीफ फैमिली का मुस्तकबिल कैसा देख रहे हैं? जिस तरह से मैंने पहले गुजारिश की कि 2025 के बाद एक मखलूत मुआशरा तश्कील होने पाने जा रहा है, तो फिर उसके बाद निज़ाम की तब्दीली के अमल से गुज़रता हुआ दिखाई देता है, जिसकी बुनियाद रखी जा चुकी, और अब यहाँ निज़ाम की तब्दीली के आसार पैदा हो चुके। वल्लाह आलम बिस्वाब। ये जिस निज़ाम की तब्दीली की आप बात कर रहे हैं, ये पाकिस्तान के लिए बेहतर होगा या नुकसानदेह? पाकिस्तान में लोग पहले इनफरादी तौर पर तरक्की करते थे। जब ये तीसरा स्पेल शुरू होगा तो उसके बाद मेरा ख्याल है कि लोग इनफरादी तौर पर नहीं बल्कि इज्तिमाई तौर पर तरक्की करेंगे। क्यों? इसलिए कि पाकिस्तान में मिडिल क्लास ख़त्म होने जा रही है। यहाँ सिर्फ एलीट क्लास, और फिर 2025 के बाद वो चंद एक लोग जिन्हें कहते हैं बहुत सारी एक मिडिल क्लास से ताल्लुक़ रखते हैं, वो और एक दर्जा नीचे आने के बाद सुख की बांसुरी बजाएंगे, सुबह काम पे जाएंगे, शाम को कमा के लाएंगे, खाएंगे, ऐश करेंगे। ये 3 मरले के एक घर में रहने के बाद दूसरा 3 मरले का घर जो है, उस घर को बनाने में अपनी पूरी नस्ल की एजुकेशन
اور اپنے آپ کو تباہ نہیں کریں گے 2025 میں بہت زیادہ معاشرہ تبدیل ہونے جا رہا ہے۔ پاکستان کا اگلا وزیر اعظم کون ہوگا؟ یس، پاکستان کا اگلے وزیر اعظم سیاسی افراتفری اور بے چینی اس بات کو ظاہر کرتی ہے کہ ابھی انتخابات اتنی نزدیک نہیں جتنا نزدیک آپ سمجھ رہے ہیں۔ پی ڈی ایم کا اتحاد مزید کتنا عرصہ اور چل سکتا ہے؟ مجھے اچھی طرح سے یاد ہے کہ مجھے آفتاب شیرپور نے بلایا اور کہا کہ محترمہ بے نظیر بھٹو وریڈ ہیں کہ نوابزادہ نصر اللہ کوئی نیا اتحاد نہ بنا لیں جس کی وجہ سے ہماری مدت پوری نہ ہو۔ تو میں نے انہیں کہا کہ مجھے ایک دن دیں، میں لاہور جا کر آپ کو بڑی تفصیل سے بات کروں گا۔ پھر میں نے انہیں لکھ کر بھیجا جو اب بھی ان کے پاس موجود ہونا چاہیے اور ہوگا کہ نوابزادہ نصر اللہ کو آپ آفر کیجئے گا، وہ کسی بھی جگہ ایڈجسٹمنٹ ہونے کے لیے اپنے آپ کو ذہنی طور پر تیار پائیں گے۔ اور انہوں نے کشمیر کمیٹی کی آفر کی، نواب صاحب نے وصول کی، اور اس کے بعد ایک پیر کا کہا تھا کہ نذرانے زندہ باد، ان کے بھی نذرانے زندہ باد ہوئے، لیکن ساتھ ایک لفظ لکھا تھا کہ اتحادوں کی پاکستان میں سیاست ختم ہونے کے باوجود بھی نصیب اپنا اس کا مطلب ہے کہ اتحادوں کی وجہ سے لوگ نہیں جاتے، نصیب کی وجہ سے جاتے ہیں۔ پرویز الہی اور چودھری شجاعت آئندہ اکٹھے چلیں گے؟ اب ان کے بھائیوں کے حوالے سے بات کرنا ذرا تھوڑا سا میرے لیے مشکل ہو جائے گا، کیونکہ میں بحیثیت لائی کے 1988 سے 2008 تک بہت قربت میں رہا۔ میرا خیال ہے کہ اب سالک حسین اور مونس الہی اپنی اننگز کھیلیں گے۔ مونس الہی کیا آپ کو وزیر اعلیٰ پنجاب بنتے دکھائی دیتے ہیں؟ مونس الہی کے بارے میں بہت پیش گوئیاں میری چل چکی کہ وہ پرائم منسٹر تو بنتے دکھائی نہیں دیتے، بلکہ اس طرح سے میں بتا دوں کہ مجھے ایک دن چودھری پرویز الہی صاحب کے ساتھ بیٹھا ہوا تھا تو وہ فرمانے لگے کہ یار جہاز میں ایک شخص نے آ کر یہ بات کہی، تو میں نے کہا جی میں ہاتھ دیکھ کر بتا رہا ہوں۔ اب ان کے چیف منسٹر کا لفظ استعمال کرنے میں کوئی مذائقہ نہیں۔ پرویز الہی اور عمران خان کیا آپ کو آگے ساتھ چلتے ہوئے نظر آتے ہیں؟ ایک میان میں دو تلواریں کبھی نہیں چل سکتی۔ خان صاحب کا ایک اپنا مزاج ہے اور چودھری صاحب کا ایک اپنا مزاج۔ خان صاحب کے ہاتھ پر ہارٹ لائن جو ہے یہ ماؤنٹ آف جوپیٹر سے نکلتی ہے اور ایسی لکیر والے انپریڈکٹیبل ہوتے ہیں۔ خان صاحب کے بارے میں اگر کوئی سیاسی یا ارد گرد کے ماحول کے حوالے سے پیشگوئی کرتا ہے تو یہ اس کی بہت بڑی غلط فہمی ہے۔ کیوں؟ یہاں سے نکلنے والی دل کی لکیر کے مالک انسان جو ہیں وہ دل کا کہا مانتے ہیں، دماغ سے کام کم لیتے ہیں۔ کیا عمران خان صاحب ڈسکوالیفائی ہو جائیں گے؟ عمران خان صاحب کو اس بات سے کوئی غرض نہیں، ان کے ہاتھ پر مقدر کی لکیر جو ہے بارہا مرتبہ ٹوٹتی ہے، پھر اس کے بعد 6 کے 6 ابھار نمایاں ہیں جسے راجہ یوگ کہتے ہیں۔ اس کے بعد ان کے ماؤنٹ آف جوپیٹر پر بھی راجہ یوگ ہے۔ تیسری بات ماؤنٹ آف وینس بہت اچھا ہے جس کی وجہ سے خواتین ان کی طرف راغب ہوتی ہیں۔ چوتھی جو ہارٹ لائن بتائی، اس کا دوسرا جب عنصر دیکھتے ہیں تو وہ بھی اس بات کو ظاہر کرتا ہے کہ ایسے لوگوں میں پیدائشی اعتبار سے اپوزٹ سیکس کے لیے جنسی کشش پائی جاتی ہے، جس کی بنیاد پر وہ خواہ کسی بھی عمر سے تعلق رکھتا ہو۔ اگر یہ علامت کسی بھی ہاتھ پر ہو تو بوڑھا بھی ہو جائے تو پھر بھی اپوزٹ سیکس اس کی طرف متوجہ ہوتی ہے۔ جو کیسز چل رہے ہیں عمران خان صاحب کے خلاف، انہیں سزا ہو جائے گی؟ کیا وہ جیل جائیں گے؟ اچھا، جب جیل جانے کی بات کرتے ہیں اور سزا کی بات کرتے ہیں تو اس کے لیے جن کے ہارٹ لائن ماؤنٹ آف جوپیٹر پر جاتی ہے اس کے لیے بڑے جتن کرتے ہیں اور آخری حد تک جیل جانے سے بچیں گے، بچنے کے لیے 1000 جتن کریں گے۔ اگر ٹیلی ویژن پر آ کر کہتے ہیں کہ میں جیل جانے سے نہیں ڈرتا تو میں نہیں مانتا۔ مریم نواز اور بلاول بھٹو میں سے کون پہلے وزیر اعظم پاکستان بنے گا؟ اس طرح سے مریم نواز اور بلاول بھٹو پالیٹکس کرتے رہے تھے، اسی طرح سے پالیٹکس کریں گے۔